बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और पढ़ाई में दिल लगा रहे होंगे, क्योंकि आप लोगों के बोर्ड के पेपर होने जा रहे हैं। आज की वीडियो में हम इंग्लिश क्लास 8 के यूनिट 5 हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की एक्सरसाइज को उर्दू ट्रांसलेशन के साथ हल करेंगे। ये एक्सरसाइज 2 हिस्सों पर मुश्तमिल होगी, यानी पार्ट 1 और पार्ट 2। लेकिन एक अहम बात याद रखें कि इस वीडियो में सिर्फ वही सवाल शामिल हैं जो इम्तिहान के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं या जिनके बोर्ड एग्ज़ाम में आने के ज़्यादा से ज़्यादा अमकानात हैं। जैसा कि इसमें पढ़ेंगे डायलॉग राइटिंग, क्वेश्चन आंसर, वोकैबुलरी, पैराग्राफ ऑन इम्पैक्ट ऑफ, इसका माइंड मैप होगा। इसके अलावा ग्रामर और समरी राइटिंग भी पढ़ेंगे। ये सब चीज़ें इम्तिहान के लिए बहुत ज़रूरी हैं। ये वीडियो ख़ास तौर पर बोर्ड एग्ज़ाम की बेहतरीन तैयारी के लिए बनाई गई है और इसका अंदाज़ क्लास 9 के इंग्लिश पैटर्न के मुताबिक रखा है, क्योंकि अभी तक क्लास 8 का पेपर पैटर्न गवर्नमेंट की तरफ से नहीं आया। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें, कोई भी हिस्सा स्किप ना करें ताकि आपकी तैयारी मुकम्मल हो जाए। और हाँ बेटा, वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल जल्दी से सब्सक्राइब कर लें ताकि इंग्लिश के बाकी यूनिट्स और एक्सरसाइज के सलूशन आपको सबसे पहले मिल सकें। चलिए बेटा, अब शुरू करते हैं यूनिट 5 की एक्सरसाइज का पहला हिस्सा। ओरल कम्युनिकेशन स्किल, ज़बानी राब्ते की मुहारतें। रीड द डायलॉग एंड रोल प्ले इट विद योर क्लास फेलो। मुकालमे को पढ़ें और अपने हम जमातों के साथ किरदार अदा करें। मदर अली, वाई आर यू नॉट गोइंग फॉर ऑफरिंग नमाज टूडे। वालदा अली, आज आप नमाज अदा करने क्यों नहीं जा रहे। अली, मामा आई एम नॉट फीलिंग वेल। अली, मामा यानी माँ, मेरी तबीयत ठीक नहीं है। मदर, बट यू आर ग्रोन अप नाउ। वालदा, लेकिन अब आप बालग हैं। यू शुड नॉट मिस नमाज, आपको नमाज नहीं छोड़नी चाहिए। अली, मामा वाई डू वी ऑफर नमाज। अली, मामा हम क्यों नमाज अदा करते हैं। मदर, बिकॉज वी हैव टू थिंक अल्लाह अलमाइटी फॉर हिज ब्लेसिंग, क्योंकि हमें कादर मुतलक की नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। अली, कैनॉट वी स्किप नमाज इवन फॉर सिंगल ए डे। अली, क्या हम एक दिन के लिए भी नमाज नहीं छोड़ सकते। मदर, नो वी कैनॉट, इट्स एन ओब्लिगेशन। वालदा, नहीं, हमें नहीं कर सकते, ये एक फरीज़ा है। अली, ओके मामा। अली, ठीक है मामा। आई विल नॉट स्किप माई नमाज एनी मोर, मैं नमाज मज़ीद नहीं छोड़ूंगा। मदर, गुड, माँ बहुत अच्छा। इसके बाद बी पे है कंप्रीहेंशन क्वेश्चन, यानी तफहीमी सवालात। क्वेश्चन नंबर 1 है, व्हाट इज़ द टाइटल ऑफ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का खिताब क्या था। तो आंसर है, द टाइटल ऑफ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इज़ फारूक। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का खिताब फारूक है। सेकंड क्वेश्चन है, व्हाट आर द मेजर रिफॉर्म इंट्रोड्यूस्ड बाई हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कौन सी बड़ी इस्लाहात मुतारफ़ कराई। आंसर है इसका, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इंट्रोड्यूस मैनी रिफॉर्म ड्यूरिंग हिज रिजन सच एज एडमिनिस्ट्रेटिव कोर्ट, आर्मी, पुलिस फोर्स एंड टैक्स सिस्टम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने दौरे हुकूमत के दौरान इंतज़ामी अमूर से मुतल्लका अदालतें, फ़ौज, पुलिस फोर्स और टैक्स के निज़ाम जैसी इस्लाहात मुतारफ़ कराईं। थर्ड क्वेश्चन है, हाउ लॉन्ग डिड खलीफा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रूल। खलीफा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कितना अरसा हुकूमत की। तो आंसर है, खलीफा उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रूल्ड फॉर 10.5 ईयर। खलीफा हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने 10.5 साल हुकूमत की। फोर्थ क्वेश्चन है, हाउ डिड हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एडमिनिस्टर जस्टिस। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने किस तरह इंसाफ फराहम किया। तो आंसर है, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वाज नोन
for fair justice. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ عادلانہ انصاف کے لیے مشہور تھے. He treated everyone equally, rich or poor, and decided case according to the Quran and Sunnah. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ امیر و غریب سب کے ساتھ برابر سلوک کرتے تھے اور فیصلے قرآن و سنت کے مطابق کرتے تھے. He set up court with honest judge and never allowed injustice to anyone. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایماندار قاضی مقرر کیے اور کسی پر ظلم برداشت نہیں کرتے تھے. 5 نمبر کوشچن ہے What did the Khalifa hear while passing by the poor widow house? جب خلیفہ غریب بیوہ کے گھر کے قریب سے گزر رہے تھے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا سنا؟ آنسر ہے The Khalifa heard the cries of the hungry children while passing by the poor widow house. جب خلیفہ غریب بیوہ کے گھر کے قریب سے گزر رہے تھے تو انہوں نے بچوں کے چیخنے چلانے کی آوازیں سنی. 6 نمبر کوشچن ہے What is the main themes of the text? حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. متن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بنیادی موضوع کیا ہے؟ تو آنسر ہے The main themes of text حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ is his justice. سبق حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بنیادی موضوع آپ کا انصاف، آنیسٹی، آپ کی دیانتداری اینڈ سمپل وے آف لائف اور سادہ طرز زندگی ہے. He ruled with fairness and care for the poor and needy. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عدل و مساوات کے ساتھ حکومت کی اور غریبوں کا خاص خیال رکھا. His leadership was based on the teaching of Islam. آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت اسلامی تعلیمات پر مبنی تھی. And the principle of equality اور برابری کی بنیاد پر. Next ہے identify the theme in every paragraph and see whether this information represent the theme you have identified. ہر پیرے کے موضوع کو شناخت کریں اور دیکھیں آیا کہ یہ معلومات وہی موضوع کی نشاندہی کرتی ہیں جو آپ نے شناخت کی ہیں. تو یہ لائف اینڈ سروس آف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایز اے خلیفہ. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمات اور آپ کی زندگی. تو پہلا پوائنٹ ہے پیرا 1 میں ہے کوالٹی آف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. دوسرا پیراگراف ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایز اے خلیفہ کے طور پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. تیسرا ہے امپورٹنس ٹو جسٹس، انصاف کی اہمیت. 4 نمبر ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیئرفل رولر. 5 نمبر ہے ڈیتھ اینڈ بریل آف حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ڈی پہ ہے سائلنٹ لیٹر، خاموش حروف. ریڈ دا اسٹوری اینڈ ہنٹ دا ورڈ ہیونگ سائلنٹ لیٹر. کہانی کو پڑھیں اور خاموش حروف والے الفاظ کو تلاش کریں. کہانی ہے ون ڈے آئی واز ایٹ دا ہوم ود مائی مام. ایک دن میں اپنی مام کے ساتھ گھر پہ تھا. شی واز نٹنگ اینڈ آئی ہیڈ ٹو وارپ اے گفٹ فار مائی ڈیڈ. وہ بن رہی تھیں اور مجھے اپنے والد کے لیے تحفہ لپیٹنا تھا. ایز آئی واز وارپنگ، جب میں لپیٹ رہا تھا. آئی سا اے بٹر فلائی اراؤنڈ می، مجھے اپنے ارد گرد ایک تتلی نظر آئی. اٹ لینڈڈ آن مائی نی اینڈ آئی شاک اٹ آف. یہ میرے گھٹنے پر آ گئی اور میں نے اسے جھٹک دیا. دین اٹ لینڈڈ آن مائی ریسٹ، پھر یہ میری کلائی پر اتری. آئی نو that it wanted to go out of the house. میں جانتا تھا کہ یہ گھر سے باہر جانا چاہتی ہے. So I went to the door. چنانچہ میں دروازے کے پاس گیا. And turned the door knob to open the door. اور دروازہ کھولنے کے لیے دروازے کی کنڈی گھمائی. The butterfly went out but landed on the wrench of a مین فکسنگ دا کار. تتلی باہر نکل گئی لیکن گاڑی ٹھیک کر رہے ایک شخص کے
رینچ پر بیٹھ گئی. تو اس میں جو سائلنٹ لیٹر ہے سب سے پہلا ہے knitting یہ والا, اس کے بعد ہے وارپ, یہاں پہ W سائلنٹ ہے, اس کے بعد ہے وارپنگ, اس میں بھی W سائلنٹ ہے, اس کے بعد ہے نی یعنی گھٹنا, تو یہ نی یہ سائلنٹ ہے K, اور اس کے بعد ہے ریسٹ, اس میں بھی W سائلنٹ ہے, اور اس کے بعد ہے نیو کے بھی K سائلنٹ ہے, اس کے بعد ہے ناب کا بھی K سائلنٹ ہے یہ والا ناب, اس کے بعد ہے رینچ کا بھی W سائلنٹ ہے. ویکیبلری اینڈ گرامر, ذخیرہ الفاظ اور گرامر. بی پہ جو اہم ہے وہ ہے آئیڈم اینڈ پروورب, ضرب المثل اور کہاوتیں. واٹ ڈو دا فالوئنگ آئیڈم مین, مندرجہ ذیل محاوروں کا کیا معنی ہے؟ تو محاورے ہیں یعنی ضرب المثل ہیں, کہاوتیں ہیں. بیٹر لیٹ دین نیور, دیر سے پہنچنا نہ پہنچنے سے بہتر ہے. لیٹس کال اٹ اے ڈے, کام شروع کیا جائے. انڈر دا ویدر, بیمار ہوتا ہے, اور دا بال از ان یور کورٹ, آگے فیصلہ کرنے کا تمہارا اختیار ہے. پل دا بین, راز فاش کرنا. 6 نمبر ہے بریک اے لیگ, کسی اداکار کو اچھی پرفارمنس کرنے کے لیے کہنا. پل سم ون لیگ, کسی کی ٹانگ کھینچنا. تھرو تھک اینڈ تھن, برے اور اچھے حالات. سیٹ ایٹ دا فینس, فیصلہ کرنے سے اجتناب. ونس ان اے بلیو مون, شاذ و نادر. جو لفظی معنی ہیں ان کہاوتوں کے اور ہیں, لیکن ان کے جس کے لیے یہ بنائی گئی ہیں وہ معنی اور ہیں. نیکسٹ آتا ہے ریڈ می, مجھے پڑھیے. اے پروورب از اے شارٹ ویل نون سینٹینس اور سینگ دیٹ اسٹیٹ اے جنرل ٹروتھ اباؤٹ دا لائف. ایک محاورہ ایک مختصر شہرت یافتہ جملہ یا کہاوت ہوتا ہے جو زندگی کے بارے میں عموماً سچ کو بیان کرتا ہے. اگزامپل ہے دا پین از مائٹر دین دا سوارڈ, مثلاً قلم تلوار سے زیادہ طاقتور ہے. بیٹر لیٹر دین نیور, دیر سے پہنچنا کبھی نہ پہنچنے سے بہتر ہے. اس کے بعد ہے پروورب یعنی کہاوتیں. کمپلیٹ دا فالوئنگ پرووربز یوزنگ ون آف دا ورڈ گیون ان دا بریکٹ, مندرجہ ذیل ضرب المثال کو بریکٹ میں دیے گئے ایک لفظ سے مکمل کریں. تو فرسٹ ہے آنسر میں اے برڈ ان ہینڈ از ورتھ ٹو ان دا بش. تو یہاں پہ خالی جگہ میں بش آئے گا, یہاں پہ کیج بھی ہے, بش بھی ہے اور سٹومچ بھی ہے, کہ ایک پرندہ جو ہاتھ میں ہے وہ 2 پرندوں جو جھاڑی پہ بیٹھے ہیں ان سے بہتر ہے. لک بفور یو لیپ, تو یہاں پہ سلیپ ہے, لیپ ہے, کراس ہے. برڈ آف اے فیدر, خالی جگہ میں ہے فیدر اور فلاک ٹو گیدر. اے اسٹچڈ ان ٹائم سیو 9, جو ایک ٹانکا اپنے وقت پر لگایا جاتا ہے وہ 9 لگانے سے بہتر ہے. آل دا گلائٹرز از ناٹ سلور, ہر چمکنے والی چیز سونا نہیں ہوتی. 6 پہ ہے بلڈ از تھکن دین واٹر, اور 7 ہے ایوری ڈاگ ہیز ہز ڈے. 8 پہ ہے ایوری ڈارک کلاؤڈ ہیز اے سلور لائننگ. 9 پہ ہے چیریٹی بیگن ایٹ ہوم. 10 پہ ہے پیپل ہو لیو ان گلاس ہاؤسز should not throw stone at other. سی پہ ہے kindness of sentence, جملوں کی اقسام. جملوں کی اقسام میں ہے the sentence of 4 kind, 4 قسم کے جملے ہوتے ہیں. the division is made on the basis of their meaning, یہ تقسیم ان کے معنی کی بنیاد پر بنی ہے. سب سے پہلے ہے declarative sentence given statement, اعلانیہ جملے بیان یعنی بیان دینا. اگزامپل ہے آئی لائک اورنج, افرمیٹو سٹیٹمنٹ ہے, مثلا مجھے کنو پسند ہے, اس میں یہ مثبت بیان دیا گیا ہے. سیکنڈ قسم ہے وہ ہے انٹروگیٹو سینٹینس, آسک کویسچن, سوالیہ جملے ہیں جیسے سوال پوچھنا. اگزامپل ہے ویئر از مائی بک, میری کتاب کہاں ہے, اس پہ یہ کویسچن مارک یعنی انٹروگیٹو کی نشانی دی گئی ہے, مثلا میری کتاب کہاں ہے. آگے ہے امپریٹیو سینٹینس, میک ریکویسٹ گیو آرڈر,
हुक्मिया जुमले हैं जिसमें दरख्वास्त की जाती है या हुक्म दिया जाता है। एग्जाम्पल है ब्रिंग मी ए कप ऑफ कॉफ़ी, आर्डर है इसमें कि मसलन मुझे कॉफ़ी का एक कप ला कर दो। प्लीज़ शट द डोर, इसमें रिक्वेस्ट है, दरख्वास्त है, बराए मेहरबानी दरवाज़ा बंद कर दो। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, एक्सप्रेस स्ट्रांग इमोशन है, इस्तजाबी जुमले हैं यानी शदीद जज्बात का इजहार है। एग्जाम्पल मिसाल है व्हाट ए सेंस, मसलन नज़ारा क्या है, एल्स वी हैव लॉस्ट द मैच, अफसोस हम मैच हार गए। इसमें जो एक्सक्लेमेटरी की निशानी है वो ये वाला सिंबल है, इसका इस्तेमाल होता है। नेक्स्ट आता है आइडेंटिफाई द काइंड ऑफ द फॉलोइंग सेंटेंस, मुदरजा झैल जुमलों की अकसाम तलाश करें। फर्स्ट पे है माई क्लास टीचर विल रिटायर इन द नेक्स्ट मंथ, मेरे क्लास टीचर अगले माह रिटायर हो जाएंगे। तो ये मुस्बत जुमला है या एलानिया जुमला है, डेक्लेरेटिव सेंटेंस। लेट मी फिनिश माई वर्क, मुझे अपना काम ख़त्म करना है, तो ये है हुक्मिया या इम्परेटिव सेंटेंस। हु इज़ नॉकिंग एट द डोर, कौन दरवाजे पर दस्तक दे रहा है, तो ये क्वेश्चन मार्क भी है यानी इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, सवालिया जुमला है। और वी हैव वन द मैच, अरे हमने मैच जीत लिया, तो ये एक्सक्लेमेटरी है, इस्तजाबिया जुमला है। और फिफ्थ पे है प्लीज़ गिव मी योर कैमरा फॉर 2 डेज, तो ये इम्परेटिव यानी हुक्मिया जुमला, प्लीज़ मुझे 2 दिन के लिए अपना कैमरा दे दें। हाउ ब्यूटीफुल दिस फ्लावर इज़, ये फूल कितना खूबसूरत है, तो ये एक्सक्लेमेटरी है, इस्तजाबिया जुमला है। नेक्स्ट आता है रीड मी, मुझे पढ़िए। द होमोग्राफ आर द वर्ड विद सेम स्पेलिंग एंड प्रोनाउंसिएशन बट विद द डिफरेंट मीनिंग। होमोग्राफ ऐसे अल्फाज एक जैसे हिज्जों और तलफ़्फ़ुज़ वाले होते हैं लेकिन मैनी इनके मुख्तलिफ होते हैं। डी पे है होमोग्राफ। रॉक, रॉक का मैन होता है पत्थर, जबकि शी लव्स टू कलेक्ट रॉक, तो वो पत्थर जमा करने से मोहब्बत करती है। और नेक्स्ट जो रॉक है ROC के, ये एक मौसीकी की तरह होती है, जिस जैसे है अली लाइक रॉक म्यूज़िक, अली को रॉक म्यूज़िक पसंद है। नेक्स्ट है प्रेजेंट यानी मौजूदा जुमला है, सबा वाज प्रेजेंट टुडे, सबा आज हाजिर थी। दूसरा होता है प्रेजेंट यानी तोहफा, डिड यू लाइक माई प्रेजेंट फॉर यू, क्या आपको मेरा तोहफा पसंद आया। नेक्स्ट है वॉच यानी घड़ी, आई लाइक माई वॉच, मुझे अपनी घड़ी पसंद है। दूसरा जो वॉच है वो है देखना, और इसका सेंटेंस है वी वॉच न्यू डेली, मैं रोज़ाना खबरें देखता हूँ। नेक्स्ट वर्ड है राइट यानी दायां, जिसका जुमला है दिस इज़ माई राइट हैंड, ये मेरा दायां हाथ है। और दूसरा राइट है दुरुस्त, जो सेंटेंस है यू आर राइट इन दिस कंटेक्स्ट, इस तनाज़र में आपकी बात दुरुस्त है। नेक्स्ट वर्ड है बियर यानी भालू, और सेंटेंस है द बियर इज एंगेज बाई ए पोचर, रीछ को एक शिकारी ने जकड़ रखा है। और दूसरा है बियर बर्दाश्त करना, जिसका सेंटेंस है बियर द पनिशमेंट ऑफ योर बैड एक्ट, अपने बुरे अमाल की सजा भुगतो। क्वेश्चन है कीप इन व्यू द गिवन एग्जाम्पल, राइट डाउन एट लीस्ट 5 होमोग्राफ एंड यूज देम इन सेंटेंस टू शो द डिफरेंस इन देयर मीनिंग। दी गई मिसालों को मद्देनज़र रखते हुए कम अज़ कम 5 हम आवाज़ अल्फाज लिखें और इन्हें जुमलों में इस्तेमाल करें ताकि इनके मैनी में फ़र्क वाज़े हो। फर्स्ट है क्वार्टर, जिसका मैना होता है सिवा या घड़ी पर। सेंटेंस है इट इज़ 9:45, 10 बज रहे हैं। और दूसरा क्वार्टर है चौथा हिस्सा, आई गॉट क्वार्टर ऑफ ए केक, मुझे 1/4 केक मिला। नेक्स्ट आता है बैंक, जो होता है आई वेंट टू बैंक टू कैश माई चेक, मैं अपना चेक कैश कराने बैंक गया। और दूसरा बैंक जो होता है वो किनारा है, आई सैट ऑन द बैंक ऑफ कैनाल, मैं नहर के किनारे बैठ गया। थर्ड वर्ड है लेफ्ट, जिसका मैंने है बायां। इसका सेंटेंस है आई टुक लेफ्ट टर्न टू रीच स्कूल, मैंने स्कूल पहुंचने के लिए बाएं मोड़ लिया।
اور دوسرا ہے لیفٹ چھوڑ دینا، جس کا معنی ہے شی لیفٹ فارم ہوم، وہ گھر کے لیے روانہ ہو گئی۔ 4 نمبر پہ ہے ڈیزرٹ، جس کا معنی ہے صحرا، اور اس کا سنٹینس ہے چولستان از اے بگ ڈیزرٹ آف پاکستان، چولستان پاکستان کا ایک بڑا صحرا ہے۔ دوسرا ڈیزرٹ ہے، اس کی مٹھائیاں ہوتی ہیں، میٹھی ڈش ہے، آئی لائک ٹو ایٹ ڈیزرٹ، مجھے مٹھائی کھانا پسند ہے۔ 5 پہ ہے بو، جس کا معنی ہے جھکنا، آئی بوڈ ٹو دا کنگ، میں بادشاہ کے سامنے جھک گیا۔ اور دوسرا بو ہے، اس کی ہے کمان کی طرح، یہ والا بو جو ہے اس کا ہے کمان کی طرح۔ ٹائی یور شو لیسز ان اے بو، اپنے جوتے کے تسمے جو ہیں وہ کمان میں باندھے۔ اور دوسرا اس کا ریڈ می، مجھے پڑھیے، دا ہوموفون آر ورڈ ود دا ڈفرینٹ اسپیلنگ اینڈ دا میننگ بٹ ود دا سیم ساؤنڈ۔ ہوموفون الفاظ وہ الفاظ ہوتے ہیں جس کے ہجے اور معنی مختلف ہوتے ہیں لیکن آواز ایک جیسی ہوتی ہے، جیسا کہ ایٹ اور R8۔ ایک 8 ہوتا ہے کھانا اور دوسرا ہے 8۔ اور سیکنڈ ایگزامپل ہے ایئر اور ہیئر، ہوا یا بارش۔ اور اس کے بعد ہے بائے اور بائے، خریدنا ہے پہلا بائے اور دوسرا ہے خدا حافظ کہنا۔ اور 4 پہ ہے بریک اور بریک، ایک بریک ہوتا ہے بریک لگانا یا دوسرا ہے بریک توڑنا۔ اے پہ ہے فائنڈ دا ورڈ ان ایچ آف دا فالوئنگ سینٹینس دیٹ ساؤنڈ دا سیم بٹ ڈو ناٹ مین دا سیم تھنگ، دیے گئے جملوں میں الفاظ تلاش کریں جو سننے میں ایک جیسے ہیں لیکن معنی ایک جیسے نہیں ہیں۔ فرسٹ پہ ہے دا گرل لکڈ پیل وین شی ہینڈڈ ہر مدر دا پیل آف واٹر، اس میں یہ جو پیل ہے اس کا معنی ہے ذرہ اور دوسرا کا پیل جو ہے یہ ہے بالٹی۔ اور سیکنڈ سینٹینس ہے دا پولیس مین could see only 4 fish in the sea water، دونوں سی ہیں، ایک SEEC ہے اور SEAC ہے، ایک کا معنی پہلے کا دیکھنا اور دوسرا سی ہے جو سمندر ہے۔ تھرڈ پہ ہے yesterday I read story about a boy on a red bicycle، پہلا ریڈ ہے پڑھنا اور دوسرا جو ریڈ ہے وہ ہے لال یعنی سرخ۔ 4 نمبر پہ ہے where would you see a horse made of wood، تو پہلا wood جو ہے اس کا ہے ہونا اور دوسرا جو ہے wood میں نا لکڑی ہے۔ 5 پہ ہے the angry husband threw everything out through the window، تو پہلا جو threw ہے وہ ہے پھینکنا اور دوسرا جو ہے throw میں سے ہے۔ 6 پہ ہے the hare is running here and there، hare میں نے خرگوش اور دوسرا hare کا جو ہے وہ ہے یہاں۔ امید ہے ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند رہے گی تو لائک ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید تعلیمی ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچتی رہیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔